प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज के 5 दिन हैं, 8, 9, 10, 11, 12 ज़िलहज्जा। 8 ज़िलहज्जा को हाजी ने मिना जाना होता है और वहाँ हमने 5 नमाज़ें पढ़नी होती हैं। 5 नमाज़ें वहाँ पढ़ना सुन्नत है, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और 9 की फ़जर। हज का सबसे अहम दिन 9 ज़िलहज्जा है। अगर कोई आपसे सवाल करे कि हज किस दिन होता है, तो हज 9 ज़िलहज्जा को होता है, क्योंकि उस दिन यौम अरफा है, क्योंकि ये हज का रुकन आज़म है। सबसे नेक दिन जो है वो है 9 ज़िलहज्जा, यानी जो अरफात ही नहीं गया होगा उसका तो हज ही नहीं होगा। तो हज का जो मेन दिन है वो अरफात का दिन है। पूरा दिन अरफात में गुजारना है। जब ग़रूब आफ्ताब का यकीन हो जाए कि मगरिब का वक्त हो गया, ग़रूब आफ्ताब हो गया, अब सारे हाजी आएंगे मुज़दलिफ़ा। अब जब आप मुज़दलिफ़ा पहुँचेंगे तो मुज़दलिफ़ा में मगरिब और इशा मिलाकर पढ़नी है। अरफात में मगरिब नहीं पढ़ेंगे। ये भी अल्लाह की शान है कि मगरिब का वक्त भी हो जाएगा मगर मगरिब नहीं पढ़नी है। मुज़दलिफ़ा जाना है और वहाँ इशा के वक्त में मगरिब और इशा मिलाकर पढ़नी है और फ़जर भी मुज़दलिफ़ा में पढ़नी है। पूरी रात हमारी कहाँ गुजरेगी? मुज़दलिफ़ा में। अब जो सुबह आएगी वो कौन सी सुबह होगी? 10 तारीख़ की। सारी दुनिया बकरा ईद मनाएगी, मगर जो हाजी ईद मनाता है ना, मैला कुचैला है, बाल बिखरे हुए हैं, नींद भी नहीं ली हुई है, मगर जो ईद का मज़ा है, वो जो थकन का मज़ा है, वो जो सरूर है, दुनिया की किसी और चीज़ में नहीं है। अल्लाह हमें हर साल ऐसी ईद नसीब फरमाए। अब रात को कंकरियाँ ढूंढ लेनी हैं। अब 10 ज़िलहज्जा को 3 काम करने हैं। 10 ज़िलहज्जा का पहला काम होगा शैतान को कंकरियाँ मारना। बड़े शैतान को 7 कंकरियाँ मारनी हैं, एक ही शैतान को मारनी है। दूसरा काम, जैसे ही कंकरी मार लेंगे तो उसके बाद कुर्बानी करनी है। कंकरी मारकर आपने अपने मोहल्लम को, अपने ग्रुप वालों को भी, जो लोग आपकी कुर्बानी का इंतज़ाम कर रहे हैं, उनको बताना है कि मेरी कुर्बानी कर दें। जैसे ही आपको कन्फर्मेशन हो जाए कि आपके हज की कुर्बानी हो गई है, इससे पहले नहीं, लेकिन जैसे ही आपको कन्फर्मेशन हो जाए, उसके बाद आपने सर के बाल उतरवा देने हैं, या कसर करवाना है या हलक करवाना है। इस्लामी बैलों ने जो तो कसर ही करना है। अब आपका हज का एहराम उतर जाएगा। जैसे ही सर के बाल उतारे, सारी पाबंदियाँ ख़त्म। खुशबू लगाएं, सिले कपड़े पहनें, आराम करें, मौज करें। सिर्फ मर्द और औरत की पाबंदी अभी बाकी है, वो भी तवाफ़े ज़ियारा करते ही ख़त्म हो जाएगी। तो आप रिलैक्स हो जाएं। हज नॉट इज़ दैट डिफ़िकल्ट दैट द पीपल थिंक। जितना इसको जो हवा बना लेते हैं इजी हो जाएं। अब आपने सारे काम कर लिए तो अफजल ये है 10 तारीख को ही तवाफ़े ज़ियारा कर लिया जाए। याद रखिए, हज का दूसरा अहम फ़र्ज़ जो है वो तवाफ़े ज़ियारा है, जो करना लाजिम है। अब तवाफ़े ज़ियारा के लिए 10 तारीख भी है, 11 भी है और 12 की ग़रूब आफ्ताब से पहले पहले आप कर सकते हैं। अगर आप हिम्मत में हैं, आपको लगता है कि आप जा सकते हैं, तो आप 10 को कर लें। मेरा मशवरा ये है कि आप 10 की बजाय 11 को तवाफ़े ज़ियारा करें, क्योंकि हज के दिनों में अब एक बात का ख्याल रखें, हमने जो पीक टाइम्स हैं उनमें से बचना है। पीक टाइम्स किसको कहते हैं? रश का टाइम। जहाँ जहाँ पॉसिबल है पीक टाइम्स हैं, उनको आप अवॉइड करें। जिन मुश्किल टाइम में हमें शरीयत इजाज़त देती है, अगर थोड़ा सा हम इसको इजी कर लें, आप मज़े से हज करेंगे। और इंशाल्लाह बड़ी उम्र के लोग भी बाज़ औक़ात साथ होते हैं, इसलिए बच्चे भी साथ होते हैं। इजी रहिए। अब 10 के बाद जो रात आएगी, ये कौन सी रात कहलाती है? 11वीं शब। 11 और 12 की शब को जो है ये मिना में गुजारना सुन्नत है। 11वीं और 12वीं को बड़े 2 काम करने हैं, और वो काम है रमी करना। तीनों शैतानों को, छोटे, दरमियाने और बड़े शैतान को। लेकिन 11वीं और 12वीं को रमी का वक्त ये तब शुरू होगा जब ज़ोहर का वक्त शुरू होता है। ज़ोहर का वक्त शुरू हुआ। अब आप कहेंगे कि मुझे कैसे पता चला कि फ़जर का वक्त शुरू हुआ कि नहीं? अराफात में कैसे पता चलेगा कि मुझे रहना है? कैसे होगा? तो एक बहुत खूबसूरत एप्लीकेशन आपके मोबाइल्स पे सेट हो जाती है, प्रेयर टाइमिंग्स। वो तो हर मोबाइल में होनी चाहिए। आप दुनिया में जहाँ चाहें
آپ کو روز پتہ چل جائے گا، پریئر ٹائمنگز آپ کو بتائے گی کہ آج فجر کا وقت کب شروع ہوا، ظہر کا وقت کب شروع ہوا، عصر کا وقت کب ہوگا، مغرب کا وقت کب ہوگا، عشاء کا وقت کب ہوگا۔ تو 11 اور 11 میں ظہر کا وقت شروع ہونے کے بعد رمی کا وقت شروع ہوگا، مگر وہی پیک ٹائم ہے، سارے حاجی مینا میں ہیں، سب کو رمی کرنی ہے، گرمی زبردست ہوتی ہے اس وقت۔ 11 اور 12 بجے فل گرمی کا وقت ہے، لاکھوں لوگ رمی کرنے اس وقت جاتے ہیں، آپ نے نہیں جانا ہے۔ میری بات سمجھ لیں، گھڑی کا ٹائم نوٹ کر لیں۔ آج کل تو 7 بجے تک مغرب کا وقت ہوتا ہے، آپ نے 4 ساڑھے 4 بجے جانا ہے۔ 4:30 بجے جائیں تو زیادہ اچھا ہے، 5 بجے جائیں تو زیادہ اچھا ہے، لیکن 4:30 5 بجے کے درمیان چلے جائیں، یا اول وقت میں عصر کے وقت عصر پڑھ کر چلے جائیں۔ جب آپ اپنے خیمے میں عصر کا وقت ہو جائے تو آپ کو لوگ کہیں گے، یہ بتا دوں میں آپ کو، کہیں گے بھائی ابھی تک نہیں گئے رمی کرنے، رمی نہیں کی، تو آپ کہیں کہ کوئی بات نہیں، آپ چلے جائیں، ہم بعد میں جائیں گے، کوئی بات نہیں، آپ شام کو رمی کریں، پھر بعد میں آپ 11 تاریخ کو اب آپ چلے جائیں حرم پاک کی طرف۔ آپ کو طواف زیارہ کرنا تھا، اب آپ تگڑے ہیں، آرام بھی کیا ہوا ہے، دوپہر تک تو آپ نے آرام کیا، دوپہر تک ایک اور بار غسل کر لیں، خوشبو وغیرہ لگا لیں، احرام بھی نہیں ہے، رمی کریں اور رمی کر کے سیدھا مکے چلے جائیں۔ اب حرم پاک جانے کے لیے باقاعدہ وہاں پیدل چلنے کے لیے راستہ ہے، ٹیکسی میں مت جائیے گا۔ اگر اللہ نے ہمت دی ہے 1.5 گھنٹے کے اندر، 1.25 گھنٹے کے اندر درود پڑھتے ہوئے، میں نے اسی لیے عصر کا ٹائم چوز کیا ہے کہ عصر سے مغرب واک بھی بڑی اچھی ہوگی، اللہ نے چاہا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ہوں گی، آپ ریلیکس ہوں گے، راستے میں پانی پیتے جائیے گا، تھک جائیں تو تھوڑی دیر بیٹھ جائیے گا، انشاءاللہ مغرب کے آس پاس اللہ نے چاہا تو حرم پاک پہنچ جائیں گے۔ اب آپ مغرب سے عشاء کے درمیان طواف زیارہ کیجیے گا، اللہ نے چاہا تو آپ ہمیں دعائیں دیں گے کہ بہن مزہ آ گیا، بھائی مزہ آ گیا، جو 10 تاریخ کو رش تھا اس میں بہت آسانی تھی، افضل 10 تاریخ کو ہے، جو چاہتے ہیں تگڑے ہیں مضبوط ہیں کر سکتے ہیں وہ کر لیں، ورنہ علماء اجازت دیتے ہیں کہ آج کل کے حالات کے مطابق آپ 11 کو بھی کر لیں، کیونکہ اجازت تو ہے، تو طواف زیارہ بھی ہو گیا، 11 کی رمی بھی ہو گئی، لیکن طواف زیارہ کے بعد آپ صحیح کریں گے، حج کی صحیح بھی ہو گئی، اب آپ نے واپس مینا آنا ہے۔ بس میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جب طواف کر کے جانا ہے تو اسے اپنا ہوٹل نظر آئے گا، جب آپ کو ہوٹل نظر آنے لگے گا تو آپ سوچیں گے کہ اب میں مینا جاؤں یا ہوٹل جاؤں، نہیں، میں نے پھر جانا ہے مینا، ٹیکسی مہنگی ہے، پیدل چلے جائیں جس راستے سے آئے تھے۔ اب آپ مینا پہنچ گئے، اب یہ کون سی رات ہوگی؟ 12ویں رات، اب 12ویں کی دوپہر ہوگی، پھر 12ویں کی ظہر میں وقت شروع ہو جائے گا رمی کا، پھر پیک ٹائم ہے، تو آپ پیک ٹائم کو اوائڈ کیجئے، دوبارہ 4:30 5 بجے آپ نے جانا ہے، آپ نے رمی کرنی ہے، آپ کے 5 دن حج کے پورے ہو گئے، اب آپ واپس مکہ آئیے۔ سبحان اللہ، آپ جب تک مکے میں ہیں مکے میں رہیے، خوب طواف کیجئے۔ اب آپ پر واجب ہے کہ جب بھی آپ مدینہ تشریف لے کے جائیں تو پاکستان جائیں تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ طواف رخصت کرنا ہے، اور یہ آپ کا واجب الادا ہو جائے گا، اور یہ کہ آپ کا حج کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔